अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नईम चुगताई और मैं इस वक्त खोरेटा प्रेस क्लब में मौजूद हूं, जहां पे हमारी दरख्वास्त पे एसी जो खोरेटा हैं सरदार मुश्ताक साहब ये भी तशरीफ़ रखते हैं। इनके हमरा सीनियर साहबी भी यहाँ पे मौजूद हैं। मैं उनसे गुफ्तगू तो करूँगा। पहले मैं एसी साहब से बात शुरू करता हूँ। एसी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। हम भी कल रात से यहाँ आए और एक बड़ा सानिया हो चुका है। तो मैं इंतज़ामी लिहाज से पहले जानना चाहूँगा सर कि कितने लोग आपको रिपोर्ट हुए हैं, कितने लोग मिसिंग हैं टोटल खोरेटा से ताल्लुक़ रखने वाले, उनमें से जिंदा कितने हैं और जो लापता हैं वो कितने हैं, और क्या इकदामात कर रहे हैं आप जो मजीद वहाँ से लोग लापता हैं या जिनकी डेड बॉडीज़ क्लेम करनी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, इस यूनान वाले हादसे के अंदर हमारे खोरेटा के 27 लोग कोटली डिस्ट्रिक्ट के जी, जिनके बारे में अभी तक इतलात हैं कि वो लापता हैं या कहीं वो ज़या हो गए हैं, ऐसी सूरत हाल है। तो बाकी इस हवाले से इंतज़ामात के हवाले से ये है कि DNA टेस्ट जो है वो हमारे सफारत खाने ने एक प्रेस रिलीज जारी किया है कि DNA टेस्ट उन लोगों के भिजवाए जाएंगे ताकि उनकी डेड बॉडीज़ की शनाख्त हो सके। उस हवाले से हमारी गवर्नमेंट भी और हमारे इदारे भी सारे शुरू हैं इस काम पे, और इंशाल्लाह बहुत जल्द हम फैमिली से DNA टेस्ट लेके तो वो उनको भिजवाएंगे ताकि हमारी डेड बॉडी जो है। ठीक हो गया। आप हमारी इतलात के मुताबिक आपने यहाँ पे कुछ एजेंट्स को भी गिरफ्तार किया है आपकी पुलिस ने, और उस पर भी FIR हुई है। तो क्या उस सिलसिले में कोई पेशरफ्त हुई है कि कोई किसी तरफ से कोई क्ल्यू मिला हो जिससे पता चल सके कि ये कितने लोग थे, इनको ले जाने का क्या प्रोसेस था, डंकर्स कौन थे, इस तरह की कोई चीज़ अचीवमेंट हुई है इसमें? जी बिल्कुल, उसमें हमारे लोकल जो कुछ एजेंट्स थे यहाँ पे ना, जिनके राब्ते के जरिए ये गए हैं वहाँ पे, तो वो तो उनके खिलाफ FIR हो गई है और वो इस वक्त हवालात में बंद है। मजीद भी पुलिस जो है वो उन्होंने अपने काम जारी रखा हुआ है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि मजीद भी हमें कुछ हासिल होगा। ऐसे बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद हैं और थोड़ी देर आप जुड़े रहिएगा। खान तोकीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं और ये जियो के साथ यहाँ पे रिपोर्टिंग करते हैं और बड़े सीनियर और सीजनल रिपोर्टर हैं। तोकीर भाई, आपका शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। मुझे ये बताइएगा तोकीर भाई, जो मैंने यहाँ पे जाके ग्राउंड में फील किया है, लोग डरे हुए हैं, लोग बात नहीं कर रहे हैं, लोग आपको साथ नहीं दे रहे, बात नहीं कर पा रहे, क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया नईम चुगताई साहब। असल में बात यह है कि ये आपको पता है कि हम इसके ऊपर पहले भी बहुत सारी चीज़ों पे काम कर चुके हैं, वसीयत रिपोर्टर। यहाँ पे सूरत हाल जो है, लोग हैं बेसिकली डरे हुए। मेरी इतलात के मुताबिक ये है कि अभी जो यहाँ पे 43 लोग जो इस तहसील से मुतसिला इलाकों के हैं वो इस कश्ती हादसा में लापता हो चुके हैं। ये 2 का तो कंफर्म हुआ कि वो जिंदा बच गए हैं, लेकिन बाकी जितने भी हैं वो सारे के सारे ताहाल लापता हैं। उनमें से कुछ रूमर्स ऐसे भी फैलाए गए हैं कि कुछ माल्टा वाली कश्ती में बैठ के निकल गए हैं, जब लोग एक समझ लें कि ऐसी उम्मीद में कि जिसका कोई किनारा नहीं है। ठीक है। दूसरी बात यह है कि ये जो एजेंट्स हजरात हैं ये तगड़े लोग, ठीक है, और आपको पता है कि ये जो रैकेट होते हैं ये कितने खतरनाक और कितने ही मजबूत होते हैं। हम कहने के तो ये कह सकते हैं कि कोई भी बंदा ये अभी जो हमने रिपोर्ट किया इससे कबल ये हादसे के बाद कुछ खानदानों ने तो आवाज निकाली। एक खानदान ने आवाज निकाली क्योंकि माँ थी दुख में, दर्द उससे रहा नहीं गया, उसने निकाल ली बात। अब जब हम राब्ता करते हैं या कैसी सी बात करते हैं तो आप यकीन करेंगे कि वो इतने सहमे हुए को बात नहीं करते। तो गिर भाई, मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक कुछ लवायकीन को जो नाम नहीं अभी वो ले रहे, जैसे आप खुद समझ रहे हैं, मेरी खुद जो बात हुई है वो लोग ये कह रहे हैं कि ठीक है जी हमने भेजा था, और डंकी पे जब बच्चा जाता है तो उसका यही होता है कि या वो निकल गया तो जिंदगी, ना निकला तो मौत है। यानी कि लोगों को खुद इस बात की अवेयरनेस थी। एग्जैक्टली, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। देखें, ये अगर हम ये कहें जी कि हकायक से आप मुंह छुपा सकते हैं तो कभी नहीं छुपा सकते। तमाम लोगों को पता था कि समंदर का रास्ता है, समंदर में जाना पड़ेगा, 7 से 15 दिन का ट्रेवल है इन बिटवीन सी है, जो समंदर कभी भी किसी भी टाइम पे किसी भी हालत में कुछ भी हो सकता है। लोगों को पता है इस बारे में, लेकिन चूंकि एक जो महंगाई की सूरत हाल है या यहाँ के जो हालात और वाकयात हैं उसके लिहाज से देखा जाए तो लोगों ने यही कोशिश की कि चले एक बार रिस्क ही लेना है, हो सकता है हम निकल जाएंगे। तो गिर भाई, इसमें थोड़ा सा एंगल और भी लेते हैं, क्योंकि हमारे पास टाइम कम हो जाता है तो हमें जल्दी जल्दी जवाब देना था। ये बताइए तो खीर भाई कि ये जो तादाद है ये तो अभी करंट वाली तादाद जो हमें मालूम हो रही है,
یہ تو 41 یا یہ کچھ ہیں. یہ جو میری کیلکولیشن بیٹھ رہی ہے اس کے مطابق تو ابھی یہ جو حادثہ ہو گیا ہے اس کے تو الگ لکھ لیں گے, لیکن پچھلے 6-8 ماہ کے دوران یہ تو ہزاروں لڑکے وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں. دیکھیں جی پچھلے اس کا مطلب یہ ہے, میرا بیسک کوسچن یہ تھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایجنٹ حضرات یہاں سے 20-22 لاکھ روپے کی ڈنکی بک ایک بندے کی کرتے ہیں, تو اٹ مین کہ یہ تو ایک ہیوج بزنس اور بڑے عرصے سے چل رہا ہے, تو اس کی روک تھام کے لیے کوئی پروسیس, کوئی تدارک, کوئی کچھ کون کرے گا؟ ایف آئی اے کرنے والی ہے, ایف آئی اے خود ملوث ہے. مجھے لوائقین نے خود کہا کہ ایف آئی اے ملوث ہے. دیکھیں ہم نے جو بھی ادارہ بنایا, سب سے بڑی ہماری ریاستی کمزوری کیا ہے کہ ہم نے جو ادارہ بنایا جس چیز کی روک تھام کے لیے بنایا, ہم نے اس ادارے نے اس کو پروموٹ کیا, جس بھی طریقے سے کیا, جو بھی بات کی, لیکن انہوں نے پروموٹ کیا. کیا یہ ایسے ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ آپ کا کام ہے صرف امیگریشن کا, اور آپ ان لوگوں کو جو شرفا ہیں ان کو تو تذلیل ان کی کرتے ہیں ایئرپورٹس کے اوپر, باقی جگہوں کے اوپر. ایجنٹس جتھے کے جتھے لے کے جاتے ہیں, وہاں پہ ان کے اپنے اپنے بندے, وہ ان کو جہازوں پہ چڑھاتے ہیں, یہ جو نا چلے جاتے ہیں وہاں سے مختلف ملکوں میں بھجوا کے یہ سارا کام کرتے ہیں. سب ان کو پتہ ہے. ابھی جو سب سے خطرناک بات ہے نعیم صاحب, بات یہ ہے کہ یہ تو چلے ہو گیا, لوگوں نے کرنا بھی ہے, دنیا میں ترقی یافتہ ملک ہیں, وہاں پہ بھی ہیومن ٹریفکنگ بہت زیادہ ہے ہر جگہ پہ. سب سے خطرناک بات کیا ہے ابھی جن کے تو لاپتہ ہو چکے وہ ہو چکے. ابھی جو ڈی این اے کا پروسیس چل رہا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا مشکل کام ہے؟ یہ تو ایک لمبا, اس میں اس حساب سے ایک سوال جی میں بات ایک مکمل چلو پھر اس حساب سے کتنی تذلیل ہوگی, اور کتنے لوگ انوالو ہوں گے, کتنے ادارے انوالو ہوں گے, اور کتنے پیسے ان لوگوں کو اور دینے پڑیں گے ان لوگوں کو. بالکل ایسے یہ میں آن ریکارڈ بات کر رہا ہوں, بالکل ایسا ہی ہے کہ کتنے پیسے ان لوگوں کو اور دینے پڑیں گے. اور علاوہ ازیں میرے جو انویسٹیگیشن ہے اس کے مطابق 200 سے زیادہ لوگ جو صرف تحصیل کھوریٹا کے ہیں, تحصیل کھوریٹا کی بات کر رہا ہوں, حالانکہ میں ڈسٹرکٹ میں کرتا ہوں, تحصیل کھوریٹا کے 200 سے زیادہ لوگ اس وقت بھی لیبیا میں موجود ہیں, جیلوں میں قید ہیں. کچھ ان میں سے رہا ہو چکے ہیں, کچھ ہونے والے. علاوہ ازیں اگر پاکستان کے پنجاب, گجرات, منڈی بہاؤدین, سرگودا, جہلم, یہ بھی ساتھ ملائیں, بھمبر بھی ساتھ ملائیں, برنالہ بھی, میرپور بھی, اور یہ کوٹلی راولہ کوٹ بھی, تو کم سے کم بھی 8000 کے لگ بھگ لوگ وہاں پہ موجود ہیں. اور یہ جو کشتی ڈوبی ہے, اس کشتی میں بچے بھی تھے, اس میں عورتیں بھی تھی. ایک بات اور, میرے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں, یہ جو بات ہے ابھی چونکہ لوگ ڈر بھی گئے, لوگ بتا نہیں رہے کہ کس کس کے لوائقین ہیں. جس گاؤں میں آج ہم گئے وہ گاؤں ہی تقریباً سیل تھا. یہ تعداد بڑھ سکتی ہے, یہ خطرہ موجود ہے, چونکہ 755 لوگ کشتی میں سوار تھے, بچنے والے ٹوٹل دو یہاں, دو تو یہ یہاں ٹوٹل تو 100-150 بندہ بچا ہے. ہاں اوورآل مطلب یہ بڑھ سکتا ہے. ایسا مجھے یہ بتائیے, یہ جیسے توقیر بھائی نے بھی ایک نشاندہی کی اور آپ بھی ہمیں یہ بتا رہے تھے, کیا گورنمنٹ سطح پہ کوئی اس طرح کی آپ کی جانب سے کوئی انڈیکیشن یا کوئی چیز نہیں کی جائے گی یا کرنے کی کوشش کی جائے گی جس میں یہ پتہ چل سکے کہ یہ جو ہیومن ٹریفکنگ کا یہ بہت بڑا ہب ہے سر کوئٹہ میں؟ تو جی بالکل گورنمنٹ کی سطح پہ کام ہو رہا ہے. ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے بھی انیشیٹو لیا ہوا ہے اور ادارے بھی کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس پہ ضرور ورک ہوگا. ناظرین یہ یہاں کی صورتحال ہے. ابھی ہم نے اسسٹنٹ کمشنر کوئٹہ سے بات کی, توقیر صاحب سینئر جرنلسٹ ہمارے ساتھ رہے. ناظرین اس وقت تک 41 لوگ بتائے گئے ہیں, جن میں سے 2 زندہ ہیں, اور جو 27 لوگ ہیں وہ ان کا تعلق کوئٹہ سے بتایا گیا, اور کوئٹہ کے تقریباً 4 دیہات ہیں جن کا ہے. لیکن یہ تعداد بڑھ بھی سکتی ہے, تعداد کم بھی ہو سکتی ہے. اور توقیر صاحب کے بقول 8000 کے قریب لوگ مختلف جیلوں میں قید ہیں ابراڈ. یہ ایک بڑا المیہ ہے اور ارباب اختیار کے سوچنے کی چیز ہے. ابھی تک یہاں تک کی جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے رکھی. جڑے رہیے ہمارے ساتھ. اللہ نگہبان.